क्या कोई अल्लाह वाले साहबा ने कभी बर्थडे बनाया? कौन सी किताब में लिखा? फिर ये हमें धोखे में मुब्तला किया गया है कि तुम नबी के नाम के नारे लगाओ, नात खानी करो, नजात पा जाओगे। इससे पहले सदियों से हरामे काबा में मिलाद का जश्न मनाया जाता था। देखो छोड़ करके कोई जुलूस मोहम्मदी नहीं हो सकता, नमाज को छोड़ करके जुलूस मोहम्मदी नहीं हो सकता। यौम मिलाद को बतौर बर्थडे मनाना है। इमाम अबू हनीफा को मानते हो? अगर माई का दूध पिया है माँ का, इमाम अबू हनीफा की जिंदगी से एक जुलूस, एक चरागा, एक झंडा और एक जश्न साबित कर दो, मेरी सजा मौत है। मीलाद दीन होता तो मोहम्मद मदनी हुक्म देते और सबसे पहले अपने अब्बा आदम हजरत इब्राहिम और इस्माइल का मीलाद बनाते। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे सब्सक्राइब भी कीजिए। दोस्तों, जैसे ही ईद मिलाद आता है तो अलग अलग तरीके के बयानात आना शुरू हो जाते हैं। हर मौलवी अपने अपने अंदाज में बयान करते हैं कुरान और हदीस से। कुछ मौलाना कहते हैं कि ये कुरान और हदीस से साबित नहीं है और कुछ मौलाना कहते हैं कि ये किताबों से और हदीसों से साबित है। चलिए इस ईद मिलादुल नबी पे कौन कौन से मौलाना ने क्या क्या बयान किए हम आपको बताते हैं। इख्तिलाफ इस बात के ऊपर है कि नबी की ज़ात तो आला है लेकिन बात मेरे मौलवी की आला है। नबी की ज़ात तो आला है, बात मेरे इमाम की आला है। नबी की ज़ात तो आला है, बात मेरे फकीह और मुहद्दिस की आला है। नबी की ज़ात तो आला है लेकिन बात मैं अपने मसलक की मानूंगा नहीं। ये नुक्ता इख्तिलाफ है। मेरे बरेलवी भाइयों, आज आपने इस महीने के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यौम मिलाद को बतौर बर्थडे मनाना है। और बर्थडे इस सालगिरह को कहते हैं। एक खुशी होती है यौम पैदाइश पे, किसी के घर आज बच्चा पैदा हुआ, वो खुशी होना फितरी बात है, कोई हरज नहीं है। ये तो यौम पैदाइश की खुशी है। लेकिन एक साल गुजर जाए, उसी दिन जिस दिन बच्चा पैदा हुआ, एक साल गुजर जाने के बाद फिर वो दिन आया, उस दिन खुशी को मनाया गया। इसको सालगिरह कहते हैं, इसको बर्थ डे कहते हैं। मेरे भाइयों, अगर नबी की जात आला है तो नबी की बात आला नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें और मुझे अपना उसवा, अपना नमूना कितना वादे करके बता दिया। क्या कहा? मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन पैदा हुआ। मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन पैदा हुआ। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं, जब भी पीर आती है मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में रोजा रखता हूं। दोस्तों, ये मौलाना का भी बयान सुनिए। ये अरब के मक्का शहर के रहने वाले मौलाना है। चलिए इन्होंने क्या बयान किया इस हफ्ते में, आप जरा सुनिए। इसका माना ये है कि बिदअती तौबा से महरूम क्यों हो जाता है। बिदअत करने वाला ये समझता है कि नऊज़ बिल्लाह हुजूर ने पूरा दीन नहीं पहुंचाया। ईमान से कहें, ठंडे दिल से, अल्लाह के काबे में बैठे हो, हुजूर पाक ने दीन का कोई ऐसा हुक्म है जो नहीं पहुंचाया? करने के मसाइल भी समझाए हैं कि नहीं? ये सारा दीन हुजूर ने समझा दिया, सिर्फ मीलाद नहीं समझाया अपना। खुदा के लिए डरो अल्लाह से। अगर मीलाद दीन होता तो मोहम्मद मदनी हुक्म देते और सबसे पहले अपने अब्बा आदम हजरत इब्राहिम और इस्माइल का मीलाद बनाते। और अगर दीन होता तो सबसे पहले अहले बैत रसूलुल्लाह और असहाब रसूलुल्लाह अबी बकर, उमर, उस्मान, अली, हसन, हुसैन मनाते। अगर उन्होंने नहीं मनाया, हुजूर ने हुक्म नहीं दिया, तो वादे हो गया ये बिदअत। दोस्तों, आप इस मौलाना का बयान सुनिए। ये बयान के अंदर डायरेक्ट चैलेंज भी दे रहे हैं। भाई इब्लीस के सब खुशियां मना रहे हैं और हमने आज चैलेंज किया है कि इमाम अबू हनीफा को मानते हो? अगर माई का दूध पिया है माँ का, इमाम अबू हनीफा की जिंदगी से एक जुलूस, एक चरागा, एक झंडा और एक जश्न साबित कर दो, मेरी सजा मौत है। इमाम अबू हनीफा को मानते हो? इमाम अबू हनीफा को मानते हो? जो इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह को मानता है
وہ ایک جلوس امام ابو حنیفہ یا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی زندگی سے نکال کے دے دے، رب کبریا کی قسم ہے میرا خون معاف ہے، اور میں کچھ بھی نہیں ہوں، مکھی کے پر کے برابر نہیں ہوں، کیوں دین کے نام پہ امت کو جہنم میں ڈالنے کا ٹھیکہ مارا۔ دوستو اس مولانا کا بیان سنیے، یہ سنی مولانا ہے، دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں۔ کہ جلوس بڑی شان سے نکالتے ہیں، سرکار کی آمد مرحبا، ظہر غائب، سرکار کی آمد مرحبا، اثر غائب، سرکار کی آمد مرحبا، مغرب غائب۔ جو فرض کہا تھا رسول نے اور جسے کبھی نہیں چھوڑا تھا رسول نے، اسے چھوڑ رہے ہو۔ وہ کون سا جلوس محمدی ہے؟ کیا اس کو جلوس محمدی کہو گے جس میں اطاعت محمدی نہ ہو؟ سجدے کو چھوڑ کر کے کوئی جلوس محمدی نہیں ہو سکتا، نماز کو چھوڑ کر کے جلوس محمدی نہیں ہو سکتا۔ ارے سیکھنا ہے تو حسین سے سیکھو، کربلا کے میدان میں تلوار کے سائے میں سجدہ کر کے بتا دیا یہ 72 کا قافلہ یہ میرا قافلہ نہیں ہے، یہی جلوس محمدی ہے۔ دوستو انہیں تو آپ جانتے ہی ہوں گے، یہ ڈاکٹر طاہر القادری ہے، یہ بھی سنی مولانا ہے۔ چلیے یہ کیا کہہ رہے سنیے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اصل اسلام تو وہاں سے آیا، اصل اسلام تو عرب سے آیا، مکہ مدینہ سے، وہاں تو مناتے نہیں ہیں تو آپ کیوں مناتے ہیں؟ یہ سوال ذہنوں میں آتا ہے نا۔ سن لو، اسلام آیا تو وہاں سے ہی، مگر ان پچھلے 75 سالوں میں نہیں آیا، 1400 سال پہلے آیا تھا۔ بابا یہ جو میلاد نہیں منایا جاتا، اس مذہب کی عمر 75 سال ہے، اس سے پہلے صدیوں سے حرم کعبہ میں میلاد کا جشن منایا جاتا تھا۔ یہ کتاب ہے تاریخ مکہ پر، اور امام محمد بن جار اللہ ظہیرہ القرشی، ان کی کتاب الجامع اللطیف مکہ اور کعبہ کی تاریخ پر، کل کتب اٹھا کے دیکھیے، مکہ اور مدینہ کا میلاد کا جشن موجودہ حکومت جب سے آئی ہے 75 سال 1924 کے بعد بند ہوا ہے۔ دوستو آپ تو انہیں بھی جانتے ہوں گے، یہ مفتی صاحب ہے جو بہت اچھے بیان کرتے ہیں۔ چلیے یہ بھی بیان میں کیا کہہ رہے ہیں سنیے۔ مدارس خوش فہمی سے باہر آؤ، سنیوں باہر آ جاؤ، یہ ہمیں دھوکے میں مبتلا کیا گیا ہے کہ تم نبی کے نام کے نعرے لگاؤ، نعت خوانی کرو، نجات پا جاؤ گے۔ کوئی ایسے سٹینڈرڈ شریعت نے نہیں دیا، اطاعت رسول ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں نعت خوانی غلط ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں اس پہ ثواب ملے گا، یہ ثواب نہیں ملے، نو ثواب حاصل ہوگا، ثواب نہیں ملے گا یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن ان سے مطمئن ہو کے سوچنا نبی کی مانو نہ مانو ہمیں جنت مل جائے گی۔ میدان محشر میں پہنچیں گے تو فرشتے آئیں گے، حضور ٹنڈن سنی صاحب آپ یہاں کھڑے، جنت تو آپ کا انتظار کر رہی ہے، اور یہ مٹکتا ہوا جھومتا ہوا سیدھا جنت میں چلے جائے گا۔ مفتی صاحب لائن میں لگے ہوئے ہیں، یہ پپو نکل جائے گا وہاں پہ، کیونکہ ہر رات یہ نعت خوانیوں میں بیٹھا کرتا ہے۔ دیکھا دوستو آپ نے، ہر مولانا نے اپنے اپنے مسلک کے حساب سے بات بتائی، اور ہر ایک کے پاس دلیل ہے۔ اب اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس کے پاس محفوظ اور درست دلیل ہے، مگر میں آپ کو ایک پرسنل رائے دینا چاہوں گا کہ آپ جلوس میں شامل ہوئیے، اپنی ایکتا کا ثبوت دنیا کو دکھائیے۔ ہر قوم اپنی طاقت دنیا کو دکھاتی ہے تاکہ کوئی ان پہ ظلم نہ کرے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ سال میں ایک دن سب بھائی ایک جگہ جمع ہوئے اور پوری دنیا کو یہ بتائے کہ آپ ہمیں الگ الگ حصوں میں گن نہیں سکتے۔ ہمارا مذہب ہے کہ ہمارا اللہ ایک ہے، ہماری کتاب ہے کہ ہمارا رسول ایک ہے، تو ہم بھی ہماری طاقت دنیا کو دکھائے تاکہ کوئی ہم پہ ظلم نہ کرے۔ ہم جس دور میں جی رہے دوستو، یہ دور تو آپ جانتے ہی ہوں گے، اس لیے مہربانی کر کے سارے گلے شکوے بھول کر آپ جلوس میں شامل ہوئیے اور ایک دوسرے سے گلے مل کر اپنا بھائی چارہ بنائیے۔ امید کرتا ہوں دوستو میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگیں گی، اگر پسند آئی ہوں گی تو لائک ضرور کر دیجئے اور اپنے دوستوں میں شیئر کرنا نہ بھولیے۔ اپنا خیال رکھیے، بہت بہت شکریہ جو آپ نے میری ویڈیو کو دیکھا۔